अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज़ और मैं हूँ शाइस्ता इकबाल और मैं हूँ साजिद हसन। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मुल्क की पहली कौमी सलामती पॉलिसी के अवामी वर्जन का इजरा कर दिया। पॉलिसी में हर कीमत पर मादर वतन का दिफा नागुज़ीर और अव्वलीन फर्ज करार दिया गया है। पॉलिसी के मुताबिक मुल्क पर किसी ने जंग मुसल्लत की तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। एविएशन और सिक्योरिटी पर प्रोटोकॉल्स में बेहतरी लाई जाएगी। आबी सरहदों की निगरानी समेत बहरी उमूर को मजीद मौसर बनाया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान की पहली कौमी सलामती पॉलिसी का इजरा कर दिया। पॉलिसी में इस अज़्म का इजहार किया गया कि मादर वतन का दिफा हर सतह पर नागुज़ीर है। अगर जंग मुसल्लत की गई तो फिर भरपूर जवाब दिया जाएगा। सलामती पॉलिसी में कहा गया है कि दुश्मन की जानिब से ताकत के इस्तेमाल के मुमकिन खतरात मौजूद हैं। कोई भी मुहिम जुई हुई तो पाकिस्तान की जुग्राफियाई सरहदों का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। खुद इन्हिसारी पॉलिसी के तहत दिफा के लिए जदीद दिफाई टेक्नोलॉजी हासिल की जाएगी और मुसल्लह अफ़वाज को मजीद मजबूत बनाने के लिए रिवायती इस्तेदाद कार में भी इजाफा किया जाएगा। पॉलिसी में मजीद कहा गया है कि दिफाई पैदावार, मवासलाती नेटवर्क और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सलाहियत को भी बढ़ाया जाएगा और मुल्क के दिफाई के लिए कम से कम जौहरी सलाहियत को बरकरार रखा जाएगा। कौमी सलामती पॉलिसी में वाज़ेह किया गया है कि एविएशन और सिक्योरिटी प्रोटोकॉल में बेहतरी के साथ बहरी निगरानी को भी मजीद मौसर बनाया जाएगा। मवासलाती निज़ाम और कमांड एंड कंट्रोल निज़ाम को वुसअत दी जाएगी और लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री पर भी तवज्जो मरकूज रखी जाएगी। दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए मगरबी सरहद पर बाढ़ की तनसीब और कबायली अज़ला की तरक्की को भी तरजीह हासिल होगी। पॉलिसी में इस अज़्म का भी अदा किया गया कि मुस्तक़बिल के चैलेंजेस से निमटने के लिए खलाई साइंस और टेक्नोलॉजी में वसअत लाई जाएगी, जबकि साइबर डाटा की सिक्योरिटी और सरकारी उमूर की राजदारी को भी यकीनी बनाया जाएगा। दाखिली सलामती के लिए नीम फौजी दस्तों और कानून नाफिज करने वाले इदारों की जदीद खतूत पर तरबियत की जाएगी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DG-ISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम आज वज़ीर आज़म ऑफिस पहुंचे। आर्मी चीफ और DG-ISI ने वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की। मुलाकात में सिक्योरिटी सूरत हाल और मुल्की हालात पर बातचीत की गई। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत अफगानिस्तान से मुतालिक एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में एपेक्स कमेटी ने अफगानिस्तान की बिगड़ती इंसानी सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि इंसानी बहरान से बचने के लिए अफगानिस्तान को इमदाद के लिए पुरअज़्म है। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से अफगानिस्तान के लिए मदद की अपील का खैर मकदम करते हैं। इजलास के बाद एपेक्स कमेटी ने एलामिया जारी कर दिया। एलामिया में कहा गया कि पाकिस्तान मुश्किल वक्त में अफगान अवाम को नहीं छोड़ेगा। आलमी बिरादरी मुआशी तबाही रोकने के लिए अफगानिस्तान को इमदाद दे। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि वो तारीखी जुमला बोलना चाहते हैं कि चारों शरीफ पाकिस्तान की सियासत से माइनस हैं। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शेख रशीद ने कहा कि अपोजिशन IMF जाए तो हलाल, इमरान खान जाए तो हराम। उन्होंने अपोजिशन को मुखातिब करते हुए कहा कि ये दर्द लॉन्ग मार्च करने जा रहे हैं, हम उन्हें रास्ता देंगे, लेकिन ये 23 मार्च के एहतराम को भी नजर में रखें। ये 23वीं मरतबा कल गए हैं। शराइत ज़रा सख्त थी क्योंकि चोरों, डाकुओं, लुटेरों, कम ज़ख्मों, कम अक्लों और ज़हनी पस्ती के लुटेरों ने इतना ख़जाने को लूटा कि IMF की सख्त शराइत भी माननी पड़ी। कोई खुशी से IMF में नहीं जाता और ये अपोजिशन तो अंधी वेल बचती है, ये अंधे ख्वाब देख रही है। दो लॉन्ग मार्च कर रहे हैं। बाबा एक ही करो ताकि पूरा टोकरा आप पे रख दिया जाए। दो लॉन्ग मार्च करेंगे हम, आपको कोई आपके रास्ते में रुकावट नहीं डालेंगे। बिल्कुल, जब तक आप रास्तों को रुकावट नहीं कहेंगे, बेशक लॉन्ग मार्च करो या लॉन्ग मार्च करो। और नवाज शरीफ साहब आना चाहते हैं आए, नहीं आना चाहते हैं ना आए। चारों शरीफ माइनस है पाकिस्तान की सियासत में। लीगी नायब सदर शाहिद खाकान अब्बासी ने ज़िमनी मालियाती बिल को मिनी बजट से भी खतरनाक करार दे दिया। कहा, रात के अंधेरे में बहस के बगैर बिल पास कराया गया। हर वजीर कहता है मजबूर हैं, हमारे पास इख्तियार नहीं। वजीर आज़म निजी महफिलों में कह चुके कि IMF ने मजबूर किया। साबिक वजीर आज़म का मजीद कहना था कि इक़्तिदार के नशे में अंधे हो चुके हुक्मरानों को अवाम, आइन और जमहूरियत की कोई परवाह नहीं। पाकिस्तान की
کی تاریخ کا شاید سب سے خطرناک بل ہے، اس حوالے سے کہ ہم اپنی معیشت کی چابی IMF اور دیگر اداروں کے حوالے کر رہے ہیں، اور رات کے 11 بجے اس بل کو بغیر کسی بحث کیے، بغیر کسی ووٹ ہوئے اس کو پاس کرایا گیا۔ اور حقیقت یہ ہے کہ اس حکومت کا ہر وزیر نجی محفلوں میں یہی کہتا ہے کہ ہم مجبور ہیں IMF کے ہاتھوں۔ کوئی رولز کی پرواہ نہیں ہے، قانون کی پرواہ نہیں ہے، آئین کی پرواہ نہیں ہے، پارلیمانی روایات کی پرواہ نہیں ہے۔ دوسری جانب جمعیت علماء اسلام کے سینیٹر مولانا عبد الغفور حیدری کا کہنا ہے کہ منی بجٹ کی صورت میں عوام کو 350 ارب کا ٹیکہ لگایا گیا۔ ریاست مدینہ کے دعوے دار عمران خان نے عوام پر مہنگائی کا ڈرون حملہ کیا۔ مزید کہا کہ PDM نے مہنگائی کے خلاف 23 مارچ کو لانگ مارچ کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ مارچ حکومت کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگا۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے پارلیمنٹ میں اپوزیشن کی ناکامی پر تصویر اور شعر کے ساتھ تبصرہ کیا۔ اپنے ٹویٹر بیان میں کہا کہ تو شاکر آپ سے آنا ہے، ساڈے چہرے پر حالات نہ پوچھ۔ فواد چودھری بولے پارلیمان میں اپوزیشن کو ایک بار پھر شکست ہوئی، انشاءاللہ 2023 کے انتخابات میں یہ چہرے پارلیمان سے مکمل باہر ہوں گے۔ نون لیگ اور زرداری گروپ کا 2023 کا انتخاب آخری ثابت ہونا ہے۔ وفاقی حکومت کی ہدایت پر پنجاب حکومت نواز شریف کی واپسی کے لیے متحرک ہو گئی۔ نون لیگی سربراہ کی میڈیکل رپورٹس کا جائزہ لینے کے لیے بورڈ تشکیل دے دیا گیا۔ ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور کے مطابق بورڈ 5 روز میں اپنی رپورٹ پیش کرے گا۔ میں مسلم لیگ نون کے جو کارکنان ہیں ان کو بھی مبارکباد دینا چاہتا ہوں، اور ان کو مبارکباد اس لیے دینا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے محبوب لیڈر کو لندن سے واپس لانا چاہتے تھے، لیکن ان کے لیڈر خود پا نہیں رہے تھے، اسی لیے ہماری حکومت نے ان کی مدد کرنے کا فیصلہ کیا۔ وفاقی کابینہ کے فیصلے کی روشنی میں اٹارنی جنرل صاحب کا خط ملا پنجاب حکومت کو۔ پنجاب حکومت نے فوری طور پر ایک 9 رکنی میڈیکل بورڈ تشکیل دی ہے، لیکن نہ وہ لندن میں ہاسپٹلائز ہوئے، نہ کسی قسم کا کوئی دستاویزی ثبوت وہاں سے ملا۔ تو یہ بہرحال اس بیماری کا جو پتہ لگا کے تو پھر وہ رائے دیں گے، اور ہم مسلم لیگ نون جو کارکنان ہیں ان کی مدد کریں گے کہ وہ جو لیڈرشپ کرائسس سے گزر رہے ہیں ان کے لیڈر واپس آئیں، قانون کا سامنا کریں اور ملک کے لیے اور اپنے کارکنوں کے لیے ایک مثال قائم کریں۔ اگر ہمیں زبردستی بھی یہ کام کرنا پڑا تو ہم ان کے لیے کریں گے، اور انشاءاللہ یہ ہماری جستجو جاری ہے۔ منی بجٹ اور حکومتی پالیسیز کے خلاف PTI کے پنچھی اڑان بھرنے کو تیاری کرنے لگے۔ حکمراں جماعت کے کئی صوبائی وزراء اور ارکان قومی صوبائی اسمبلی نے مولانا فضل الرحمان سے رابطہ کر لیا۔ JUI خیبر پختونخوا نے سربراہ PAD سے معاملات پر مشاورت کے لیے وقت مانگ لیا۔ بلدیاتی انتخابات کے نتائج کے بعد حکمران جماعت کے یہ نئے مسائل پیدا ہو گئے۔ کچھ ارکان صوبائی و قومی اسمبلی نے مولانا فضل الرحمان سے بالواسطہ رابطے کیے ہیں۔ ذرائع JUIF کے مطابق درجن بھر کے قریب PTI صوبائی و قومی اسمبلی رہنماؤں نے JUI کے ذمہ داران سے رابطے کیے۔ JUI سربراہ سے رابطہ کرنے والے زیادہ تر رہنماؤں کا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے۔ JUI کی صوبائی جماعت نے پارٹی سربراہ مولانا فضل الرحمان سے مشاورت کا وقت مانگ لیا ہے۔ پارٹی میں شامل ہونے والے سیاسی خاندانوں کی شمولیت کا حتمی فیصلہ مولانا فضل الرحمان کریں گے۔ وفاقی وزیر علی زیدی اور رکن قومی اسمبلی عامر لیاقت حسین کے درمیان سر جنگ ختم ہو گئی۔ عامر لیاقت نے سوشل میڈیا پر علی زیدی سے گلے ملنے کی تصاویر جاری کر دیں۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر اپنے پیغام میں عامر لیاقت کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم کی ہدایت اور حکم پر علی زیدی سے گلے مل کر تمام گلے دور کر لیے۔ وزیر اعظم نے علی زیدی کو ہدایت کی ہے کہ کراچی میں عامر کے بنا فیصلے نہ کیے جائیں۔ قومی اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کے رکن نور عالم خان اپنی ہی جماعت پر تنقید کر بیٹھے۔ نور عالم خان نے ڈپٹی اسپیکر اسمبلی سے شکوہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ ہماری طرف دیکھتے ہی نہیں ہیں، ہمارے حلقوں میں بجلی آتی ہے نہ گیس آتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم بیک بینچرز ووٹ لے کر آتے ہیں، کیا ہم صرف یہاں ووٹ دینے آتے ہیں؟ اسپیکر صاحب آپ مجھے ذرا اس طرف بھی دیکھیے گا پلیز۔ بہت پیارے لگ رہے ہو، دیکھ رہا ہوں مجھے۔ آپ کل بھی نہیں دیکھ رہے تھے، پرسوں بھی نہیں دیکھ رہے تھے۔ پاکستان میں 4 ہی ضلع ہیں، ایک سوات ہے، ایک نوشہرہ ہے، ایک سوابی ہے اور ایک
وہاں پہ میاں والی ہے، تو ہم لوگ کیا کریں گے سر؟ وہاں پہ نہ بجلی دیتے ہیں، نہ فنڈ دیتے ہیں، نہ گیس دیتے ہیں، تو سر میں یہاں پہ کس کے ساتھ؟ آپ مجھے کہتے ہیں کہ ووٹ تو دے دو، میں اس لیے کہتا ہوں سر کہ ہر پروجیکٹ آپ دیکھ لیں تو آپ نے اس حکومت میں تو اس جگہ پہ دے دیا ہے، پشاور میں آپ کچھ بھی ہمیں نہیں دے رہے۔ مہنگائی تو چھوڑ دینا، وہ تو آپ ہو رہے ہیں، وہ تو چلیں آپ ان پہ ڈالیں، یہ آپ پہ ڈالیں، یہی آپ کریں۔ آپ لینڈ کروزر اور بی ایم ڈبلیوز اور ہوائی جہازوں میں پھر رہے ہیں تو اس سے ذرا نیچے اتریں۔ آپ غریب پہ خالی بوجھ نہ ڈالیں، ان کے لیے آٹا اور گھی اور دودھ اور وہ نہ کریں، اور ان پہ لوڈ شیڈنگ نہ کریں، ذرا یہ ان بڑے بڑے لوگوں اور جتنے بھی ہیں ان پہ وہ کریں۔ اور یہ 3 روز جتنے بھی ہیں میں آپ کو بتاؤں سر، ان سب کے ECL میں نام ڈال لیں، آپ انشاءاللہ پاکستان ٹھیک ہو جائے گا سر۔ خبر یہ ہے کہ پاکستان کی معیشت نسبتاً بہتری کے راستے پر گامزن رہی۔ اس حوالے سے اقوام متحدہ نے اپنی رپورٹ بھی جاری کی ہے۔ اقوام متحدہ نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ پاکستان کی معیشت نسبتاً بہتری کے راستے پر گامزن رہی۔ 2021 میں پاکستان کی معیشت 4.5% کی شرح سے بہتر ہوئی۔ 2022 میں GDP میں اضافہ 3.9% رہنے کی توقع ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ معیشت میں نجی طلب، بیرون ملک سے ریکارڈ ترسیلات اور مالی مدد کی وجہ سے بہتری رہی۔ سال کے دوسرے حصے میں مہنگائی کی وجہ سے پاکستان کی شرح سود میں اضافہ ہوا۔ شرح سود میں اضافے کی دوسری اہم وجہ بڑھتا ہوا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق G20 ممالک کی قرض معطلی سے پاکستان جیسے ممالک کو مناسب ریلیف نہیں ملا۔ قرض کی ادائیگی میں پاکستان کو 20% سے کم ریلیف ملا۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ 20% سے کم ریلیف GDP کے 1.6% کے برابر ہے۔ پاکستانی معیشت کے لیے ریونیو بحالی اور کثیر الجہتی مدد کی ضرورت ہے۔ رپورٹ کے مطابق مرکزی بینک کو تمام شعبوں کی بہتری کے لیے پالیسی میں بروقت تبدیلی کی ضرورت ہے۔ مرکزی بینک کو مالیاتی شعبے اور قیمتوں میں استحکام کے لیے پالیسی بدلنے کی ضرورت ہے۔ دہشت گردوں کا بنو کے علاقے جانی خیل میں فوجی چوکی پر حملہ۔ ISPR کے مطابق پاک فوج کے جوانوں کی دہشت گردوں کے خلاف بھرپور جوابی کارروائی۔ فائرنگ کے تبادلے میں 26 سالہ سپاہی سرفراز علی شہید ہو گیا۔ شہید سپاہی کا تعلق وہاڑی سے تھا۔ سیکورٹی فورسز نے میران شاہ میں دہشت گردوں کے موجودگی پر ایک اور آپریشن کیا۔ آپریشن کے دوران ایک دہشت گرد ہلاک اور 2 گرفتار ہوئے۔ ISPR کے مطابق دہشت گردوں کے قبضے سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کیا گیا ہے۔ ہلاک دہشت گرد کی شناخت زاہد عرف کوچے کے نام سے ہوئی۔ تینوں دہشت گرد میران شاہ کے مقامی نہیں ہیں۔ دہشت گردوں نے میران شاہ کے ایک مکان میں ٹھکانہ بنایا ہوا تھا۔ ویلکم بیک۔ ابھی آپ کو اہم خبر دیں، خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ زلزلے کے جھٹکے صوبائی دارالحکومت پشاور، باجوڑ، دیربالا، مالاکنڈ، گلگت، شانگلہ، جنگلوٹ، آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد اور منہکا علاقوں میں محسوس کیے گئے۔ زلزلے کے جھٹکوں سے شہریوں میں خوف و ہراس پھیل گیا اور لوگ گھروں سے باہر نکل آئے۔ ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 5.6 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلے کا مرکز افغانستان اور تاجکستان کی سرحد پر 100 کلومیٹر گہرائی میں تھا۔ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ زلزلے کے جھٹکے صوبائی دارالحکومت پشاور، باجوڑ، دیربالا، مالاکنڈ، گلگت، شانگلہ، جنگلوٹ، آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد اور اس کے ملحقہ علاقوں میں محسوس کیے گئے۔ زلزلے کے جھٹکوں سے شہریوں میں خوف و ہراس پھیل گیا اور لوگ گھروں سے باہر نکل آئے۔ ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 5.6 ریکارڈ کی گئی ہے۔ زلزلے کا مرکز افغانستان اور تاجکستان کی سرحد پر 100 کلومیٹر گہرائی میں تھا۔ کانہ وری کی تحقیقات میں اہم انکشافات سامنے آئے ہیں، جس کے مطابق طوفان کے دوران برف ہٹانے والی 20 گاڑیاں ایک ہی مقام پر کھڑی تھیں۔ ڈرائیور موجود تھے، نہ ہی دیگر عملہ، جبکہ محکمہ جنگلات کے حکام کمیٹی کو تسلی بخش جواب دینے میں ناکام رہے۔ پاکستان میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ کا راولپنڈی ڈسٹرکٹ میں دفتر موجود نہ ہونے کا بھی انکشاف ہوا ہے۔ تحقیقاتی کمیٹی نے پنجاب ہاؤس مری میں آپریشنل عملے اور برفانی طوفان کے دوران مدد کے لیے موصول ہونے والی کالز کے بارے میں ریسکیو 1122 کے اہلکاروں کے بیانات قلم بند کیے۔ ملک بھر میں کورونا دوبارہ سر اٹھا رہا ہے۔ کورونا کے نئے ویریئنٹ اومیکرون کے کیسز میں مسلسل تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ کراچی میں کورونا کے 2000 سے زائد مثبت کیسز رپورٹ ہوئے۔ لاہور میں اومیکرون کے 32 نئے کیسز سامنے آ گئے۔ خیبر پختونخوا میں اومیکرون کے 12 نئے مریض سامنے آئے۔
मुल्क भर में कोरोना दोबारा सर उठाने लगा। ओमिक्रॉन के केसेस में भी रोज बरोज तेजी से इजाफा। कराची में मस्बत केसेस की शरह 28% तक जा पहुंची। लाहौर में ओमिक्रॉन के 32 नए केसेस सामने आ गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में ओमिक्रॉन तेजी से शहरियों को जकड़ने लगा। कराची में कोरोना मस्बत केसेस में इजाफा तशवीशनाक हद तक बढ़ चुका है। गुज़िश्ता 24 घंटों में सिंध से रिपोर्ट होने वाले 2980 नए केसेस में से 2081 मरीजों का ताल्लुक कराची से है। कराची में मस्बत केसेस की शरह 28.8% तक जा पहुंची है। लाहौर में भी गुज़िश्ता 24 घंटों में 32 नए केसेस सामने आए हैं, जिसके बाद पंजाब भर में ओमिक्रॉन के मरीजों की तादाद 402 हो गई है। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि शहरी एहतियात करें वरना हालात बिगड़ सकते हैं। हमारे पास डेली बेसिस पे चेस्ट इन्फेक्शन, नज़ला ज़ुकाम के केसेस आ रहे हैं, जिनमें मोस्ट प्रॉबली कोरोना के पेशेंट्स भी आते हैं और 5 पेशेंट कोरोना के इस वक्त हमारे पास एडमिट हैं। तो मेरी वाम से यही इल्तमास है कि जैसे हमने पिछली 4 वेव्स में एहतियात की है, सोशल डिस्टेंसिंग की है, हाथ मुंह को धो के रखा है, गैर ज़रूरी हम बाहर नहीं निकलते, मास्क का इस्तेमाल करते हैं, तो इस वेव में भी इन चीज़ों का ख्याल रखें। इस्लामाबाद में एक दिन में मजीद 299 अफराद कोरोना में मुब्तला हो गए। दारुल हुकूमत में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 5.53% तक जा पहुंची है। खैबर पख्तूनख्वा में 12 अफराद में ओमिक्रॉन वेरिएंट की तस्दीक की गई है, जिसके बाद सूबे में ओमिक्रॉन से मुतासर अफराद की तादाद 64 हो गई है। खबरदार होशियार, कराची में कोरोना वायरस का फैलाव रोकने के लिए इंतजामिया मुतहर्रिक। कमिश्नर कराची ने मास्क के बगैर शादी हॉल्स में दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी। पुलिस और रेंजर्स एहलकार असिस्टेंट कमिश्नर की निगरानी में शादी हॉल्स में मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाएंगे। इकबाल मेमन की ज़ेर सदारत इजलास में फैसला किया गया कि SOPs पर अमल न करने वाले स्कूल्स को भी फौरी तौर पर सील कर दिया जाएगा। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने बूस्टर वैक्सीन लगवाने के लिए उम्र की हद में कमी कर दी है। इंसदाद कोरोना बूस्टर डोज के लिए उम्र की हद कम करके अब 18 बरस कर दी गई है, जिसके बाद 15 जनवरी से 18 बरस के अफराद बूस्टर वैक्सीन लगवा सकते हैं। NCOC के मुताबिक बूस्टर वैक्सीन पहली वैक्सीनेशन के 6 माह के बाद लगवाई जा सकती है। गैर रजिस्टर्ड क्लिनिक, अस्पतालों और मेडिकल स्टोर के खिलाफ बड़ा ऑपरेशन शुरू होने को है। इंसानी जिंदगी से बड़ा खिलवाड़। अहम शोबों के नुमाइंदे भत्ता वसूली में मसरूफ है, जबकि सूबे भर के गैर रजिस्टर्ड अस्पतालों, क्लिनिक्स और तिब्बी मराकज से भत्ता वसूली का बड़ा इंकशाफ हुआ है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानने के लिए हमने राब्ता किया है अपने नुमाइंदे बुरहान मुस्तफा से। बुरहान, तिब्बी मराकज से कौन और किस तरह भत्ता ले रहा है? जी बिल्कुल, देखिए सूबे भर के गैर रजिस्टर्ड अस्पतालों में क्लिनिक्स और तिब्बी मराकज से भत्ता वसूल होने का बड़ा इंकशाफ हुआ है। हमारे जराये ये बताते हैं कि DHOs, डिप्टी कमिश्नर, ड्रग इंस्पेक्टर, पुलिस और सिंध हेल्थ केयर कमीशन के नुमाइंदे वसूली में शामिल हैं। मुख्तलिफ इलाकों में कायम मेडिकल स्टोर, गैर रजिस्टर्ड अस्पतालों और तिब्बी मराकज से शिकायत मौसूल हुई है। हमारे जराये ये बताते हैं भत्ता ना मिलने पर एक महकमे का नुमाइंदा तिब्बी मराकज सील करता है तो दूसरा भत्ता वसूल करके डीसील कर देता है। तिब्बी मराकज को सील और डीसील रजिस्टर सिर्फ सिंध हेल्थ केयर कमीशन कर सकता है, जबकि CEO ने हमें बताया कि जिनकी तिब्बी मराकज रजिस्टर्ड नहीं है वो फौरी रजिस्टर कराए। भत्ता वसूली की इत्तला कौन कौन भत्ता वसूली में मुलव्विस है, बुरहान मुस्तफा अपडेट कर रहे थे। आपका शुक्रिया। वेलकम बैक। मुल्क के बालाई इलाकों में शदीद सर्दी का लहर बरकरार है। मरी, कालाम, मालम जब्बा, गिलगित, स्कर्दू, कोयटा, जियारत, खल्लात, पाराचनार और चित्राल में दर्जा हरारत नुक्ता इंजमात से गिर गया। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में शदीद सर्दी की लहर बरकरार है। ताहम लंबी सड़क और चारों तरफ बर्फ ही बर्फ। खूबसूरत और दिलफरेब मनाजिर देखने सयाह अपर और लोअर दीर, लवारी टनल और वादी सवाद की हसीन वादियों का रुख कर रहे हैं। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कालाम में -12, स्कर्दू अस्तोर में -10, जियारत में -9, कल्लात, दीर, रावलाकोट में -4, मालम जब्बा में -3, चित्राल, गिलगित, पाराचनार, कोयटा में -2 और मरी में -1 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों और बालाई सिंध में सुबह और रात के औकात में शदीद धुंध छाए रहने का सिलसिला जारी है। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। ताहम शुमाली बलूचिस्तान और बालाई खैबर पख्तूनख्वा के बाज़ मुकामात पर हल्की बारिश और बर्फबारी का इम्कान है।
खबर आपको दें सराय थर से, जहां 10 साल के बाद थर जीप रैली का आगाज हो गया। इसी बारे में रिपोर्ट करेंगे गुलजार गुल ओठो। सहराई थर में 10 बरस बाद 3 रोजा थर डिजर्ट चैलेंज एंड स्पोर्ट्स फेस्टिवल का आगाज हो गया। वज़ीर आला सिंध के मुआविन खुसूसी अरबाब लुत्फुल्लाह ने थर जीप रैली का इफ्तिताह किया। मुकाबले में 58 प्रोटेक्शन क्लास और 48 प्रोफेशनल क्लास की गाड़ियां शामिल हैं। 120 किलोमीटर पर मुश्तमिल रैली में मुल्क के टॉप रेसर्स शिरकत कर रहे हैं। सिंध में पहली दफ़ा एक रैली का इनेकाद किया गया है और इस इनेकाद में लोगों ने इंतजामियात से जो यहाँ इंतजामिया ने जो सहूलियात किए थे उस हवाले से भी लोगों ने इत्मीनान का इजहार किया है। फेस्टिवल होने चाहिए ताकि गवर्नमेंट उन लोगों को कमेंट दे, गवर्नमेंट की सहूलत दे, और यहाँ का अमन देकर हमें बहुत खुशी हुआ है। पहले मरहले में क्वालिफाइंग राउंड हुए। रेसर मीर नादिर अली मक्सी पहले नंबर पर रहे, जबकि चौधरी खुर्रम दूसरे नंबर पर और शिराज कुरैशी तीसरे नंबर पर रहे। क्वालिफाइंग राउंड में 84 गाड़ियों ने हिस्सा लिया। 3 रोजा थर रैली में ऊंटों की रेस, घुड़दौड़ के साथ मलाखड़ा और दीगर सकाफती खेल भी होंगे। कैमरा टीम के साथ गुलजार गुल ओठो, GTV, थर पारकर। उर्दू के मारूफ शायर पाकिस्तान के कौमी तराने के खालिक हफीज जालंधरी का आज 122वां यौम पैदाइश मनाया जा रहा है। पाक सरज़मीन शादबाद, किश्वरे हसीन शादबाद, तू निशाने अज़्मे आलिशान लर्ज़े पाकिस्तान, मरकज़े यकीन शादबाद। अभी तो मैं जवान हूँ, अभी तो मैं जवान हूँ, अभी तो मैं जवान हूँ। एक ब्रेक के बाद हेडलाइन के साथ फिर हाजिर होंगे। देखते रहिए GTV न्यूज़।